बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल TM नूर एकेडमी। होप यू आर डूइंग वेल। आज के इस वीडियो में हम इस्तिखराई और इस्तिखराजी तरीके में फ़र्क देखेंगे। ये वीडियो टेट और TRT के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इस्तिखराई और इस्तिखराजी तरीके से उर्दू, मैथ्स, साइंस मेथड में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और इस्तिखराई और इस्तिखराजी तरीके पर डिटेल में हमारे चैनल पर ऑलरेडी वीडियो मौजूद है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इस वीडियो में हम सिर्फ फ़र्क देखेंगे और ये टॉपिक से टेट के प्रीवियस पेपर्स में पूछे गए सवालात भी देखेंगे। ये टॉपिक टेट और DSC के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कीजिए ताकि टेट और DSC के मवाद पर मबनी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। इस्तिखराई तरीक़ा और इस्तिखराजी तरीक़ा, ठीक है, इन दोनों में फ़र्क देखेंगे। नंबर 1 देखिए, मिसालों से उसूल अख्ज़ किए जाते हैं। इस्तिखराई तरीक़े में मिसालों से उसूल अख्ज़ किए जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर इस्तिखराजी तरीक़े में देखिए, नंबर 1 उसूलों से मिसालों की तरफ जाते हैं। नेक्स्ट देखिए नंबर 2 मालूम से नामालूम की तरफ ये तरीक़ा है। इस्तिखराई तरीक़ा मालूम से नामालूम की तरफ का तरीक़ा, याद रख लीजिए। इस्तिखराजी तरीक़ा नामालूम से मालूम की तरफ का ये तरीक़ा है। नंबर 3 देखिए, ठोस से मजरद की तरफ यानी मखरून से मजरद की तरफ ये तरीक़ा जाता है। इस्तिखराई तरीक़ा ठोस से मजरद की तरफ जाने वाला तरीक़ा है, ठीक है। इस्तिखराजी तरीक़ा मजरद से मखरून की तरफ ये तरीक़ा जाता है। देखिए इस्तिखराजी तरीक़ा क्या है, मजरद से मखरून की तरफ जाने वाला तरीक़ा। अब यहाँ से एक सवाल प्रीवियस पेपर में पूछा गया, चलिए देखते हैं। ये सवाल टेट 2015 के पेपर से लिया गया है। इस तरीक़े तदरीस में तुलबा मखरून से मजरद की तरफ बढ़ते हैं, मखरून से मजरद की तरफ बढ़ते हैं। तो कौन से तरीके में बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर 1 रास्त तरीक़ा, नंबर 2 इस्तिखराई तरीक़ा, नंबर तर्जुमे का तरीक़ा, नंबर 4 इस्तिखराजी तरीक़ा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर 2 सही है, इस्तिखराई तरीक़ा, ठीक है। तो अभी हम देखें मखरून से मजरद की तरफ बढ़ने वाला तरीक़ा कौन सा है, इस्तिखराई तरीक़ा है। हाँ, तो यहाँ पर देखिए इस्तिखराई तरीक़े में नंबर 3 पर जो देखे थे हम, देखिए ठोस से मजरद की तरफ ये तरीक़ा जाता है। ठोस यानी मखरून से मजरद की तरफ जाने वाला तरीक़ा है इस्तिखराई तरीक़ा कहलाता है। यहाँ पर देखिए मजरद से मखरून की तरफ, यहाँ पर ठोस नहीं दिया, ठोस भी दिया जा सकता है, ठोस को ही मखरून कहा जाता है, ठीक है। तो मखरून से मजरद की तरफ जाने वाला तरीक़ा कौन सा है, इस्तिखराई तरीक़ा है, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे नंबर 4 देखिए, ख़ास मिसालों से आम उसूलों की तरफ जाता है। तो इस तरह भी सवाल पूछा जा सकता है, ख़ास से आम की तरफ जाने वाला तरीक़ा कौन सा है। यहाँ से भी एक सवाल पूछा गया, देखिए इस्तिखराजी तरीक़े से पूछा गया। अभी देखेंगे हम, फिर यहाँ पर देख लीजिए पहले। नंबर 4 देखिए, आम उसूलों से ख़ास मिसालों की तरफ ये तरीक़ा जाता है। तो आम से ख़ास की तरफ जाने वाला तरीक़ा कौन सा है, इस्तिखराजी तरीक़ा है, ठीक है। ख़ास से आम की तरफ जाने वाला तरीक़ा इस्तिखराई है और आम से ख़ास की तरफ जाने वाला तरीक़ा इस्तिखराजी तरीक़ा है, ठीक है। तो यहाँ से ही सवाल पूछा गया है। ये सवाल टेट 2017 के पेपर से लिया गया है। ये पेपर तकरीबन एस्पिरेंट के पास मौजूद होगा, तो आप पेपर में भी देख सकते हैं। मंदरजा झेल में कौन आम से ख़ास की जानिब बढ़ता है। यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर 1 इस्तिखराजी सबक, नंबर 2 इस्तिखराई सबक, नंबर 3 इदराकी सबक, नंबर 4 महारती सबक। तो ऑप्शन नंबर 1 सही है, इस्तिखराजी सबक। तो इस्तिखराजी सबक या इस्तिखराई तरीक़ा आम से ख़ास की तरफ होता है। अभी हम जो सवाल देखें वो यही बिट से लिया गया है। देखिए आम उसूलों से ख़ास मिसालों की तरफ ये तरीक़ा जाता है। तो यहाँ पर आम उसूलों से ख़ास मिसालें दिया गया, आम से ख़ास की तरफ का तरीक़ा कौन सा है। तो आम से ख़ास की तरफ जो तरीक़ा जाता है वो इस्तिखराजी तरीक़ा है। नंबर 5 देखिए, तदरीसी उसूलों के ऐन मुताबिक है। इस्तिखराई तरीक़ा तदरीसी उसूलों के ऐन मुताबिक, यानी जिस तरह से दर्स व तदरीस का अमल होना चाहिए, तदरीस के उसूलों के मुताबिक है ये इस्तिखराई तरीक़ा। तदरीस के उसूलों में इस्तिखराई तरीक़े को ही ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है, इस्तिखराजी तरीक़े को कम इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। इसे देखिए यहाँ पर देखिए नंबर 5 तदरीसी उसूलों के मुताबिक नहीं है। इस्तिखराजी तरीक़ा तदरीस के उसूलों के मुताबिक नहीं है। तदरीस जिस तरह से की जानी चाहिए कि कुछ उसूल बनाए गए हैं, तो उन उसूलों के मुताबिक इस्तिखराई तरीक़ा है, लेकिन इस्तिखराजी तरीक़ा उन उसूलों के मुताबिक नहीं है। तो इस्तिखराजी तरीक़े को ज़्यादा इस्तेमाल में नहीं लाया जाता। तुलबा के जहन पर जोर नहीं पड़ता। तुलबा ऐसे तरीक़े को ज़्यादा पसंद करते हैं जिससे उनके जहन पर ज़्यादा जोर ना पड़े और उन्हें कुछ भी याद ना करना पड़े। वैसे तरीक़े को पसंद भी करते हैं और उसमें दिलचस्पी लेते हैं, जिसकी वजह से वो बआसानी सीख सकते हैं। नंबर 6 देखिए, तुलबा के जहन पर जोर पड़ता है। तो इस तरीक़े में, इस्तिखराजी तरीक़े में तुलबा के जहन पर जोर पड़ता है। यहाँ से एक सवाल भी पूछा गया, मैथ्स मेथड में पूछा गया।
طلبا کے ذہن پر زور پڑنا یعنی یہاں پر حافظے کا استعمال زیادہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے. تو اس طریقے سے ایک سوال پوچھا گیا. تو چلیے سوال دیکھتے ہیں. یہاں پر دیکھیے آئی تھنک یہ ٹیٹ 2014 یا 15 کا پیپر ہے. تو یہاں پر دیکھیے ریاضی کی وہ طریقہ تدریس جس میں حافظے کو اہمیت دی جاتی ہے، ٹھیک ہے. تو ریاضی کا وہ کون سا طریقہ تدریس ہے جس میں حافظے کو اہمیت دی جاتی ہے. تو ابھی ہم دیکھیں پھر بھی یہاں پر دیکھیں گے آپشنز. دیکھیے نمبر 1 تالیفی طریقہ، نمبر 2 استخرائی طریقہ، نمبر 3 استخراجی طریقہ، نمبر 4 تحلیلی طریقہ. تو آپشن نمبر 3 صحیح ہے، استخراجی طریقہ. دیکھیے تو استخراجی طریقے میں طلبہ کے ذہن پر زور پڑتا ہے یعنی وہاں پر حافظے کا زیادہ استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے. تو دیکھیے ابھی ہم جو دیکھیں اس سوال کا جواب یہاں پر ہے، طلبہ کے ذہن پر زور پڑتا ہے. تو سیم جیسے سوال دیا گیا اس میں جواب دیا گیا وہ سیم بھی بٹس میں نہیں رہتے، ہمیں خود بھی سوچ سمجھ کے آنسرز دینے ہوں گے، ٹھیک ہے. سیم ٹو سیم بھی نہیں رہتے. نیکسٹ استخرائی طریقے میں نمبر 7 دیکھیے اصول یا ضابطہ زبانی یاد کرنا نہیں پڑتا. دیکھیے استخرائی طریقے میں اصول یا ضابطہ زبانی یاد کرنا نہیں پڑتا، ٹھیک ہے. یہاں پر دیکھیے استخراجی طریقے میں نمبر 7 اصول زبانی یاد کرنے پڑتے ہیں. تو اس طریقے میں اصول بھی زبانی یاد کرنے پڑتے ہیں. تو اصول یاد کرنے کے لیے بھی حافظے کا زیادہ استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے. استخراجی طریقے میں حافظے کو زیادہ اہمیت دی جاتی ہے، ٹھیک ہے. یہ دو بٹ سے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ اس میں زیادہ حافظے کا استعمال ہوتا ہے یعنی حافظے کو اہمیت دی جاتی ہے، ٹھیک ہے. اور ایک بھی سوال پوچھا گیا تھا اردو میتھڈولوجی میں، تو وہ بھی سوال دیکھ لیں گے. اس کا جواب یہاں پر سیم نہیں ہے لیکن پھر بھی ہم آپ کو بتا دیتے ہیں. تو یہاں پر دیکھیے سوال ٹیٹ 2012 کے پیپر سے لیا گیا ہے. یہاں پر دیکھیے عملی قواعد کا بنیادی اصول مثال سے اصطلاح کی طرف یہ طریقہ کار ہے، ٹھیک ہے. آپشن نمبر 1 استخرائی طریقہ، نمبر 2 اصلاحی طریقہ، نمبر 3 تمثیلی طریقہ، نمبر 4 استخراجی طریقہ، ٹھیک ہے. تو یہاں پر آپشن نمبر 1 صحیح ہے، استخرائی طریقہ، ٹھیک ہے. تو مثال سے اصطلاح کی طرف جانے والا طریقہ کون سا ہے؟ استخرائی طریقہ ہے، ٹھیک ہے. تو مثال سے اصطلاح کی طرف جانے والا طریقہ اس طرح سے سیم اردو میتھڈولوجی میں دیا گیا ہے، بٹ یہاں پر ہم جو ابھی بیٹس دیکھیں ان بیٹس میں مثال سے اصولوں کی طرف جانے والا طریقہ بتایا گیا ہے. مثالوں سے اصول اخذ کیے جاتے ہیں، تو مثالوں سے اصول اخذ کیے جاتے ہیں استخرائی طریقے میں، اور مثالوں سے اصطلاح کی طرف بھی جانے والا طریقہ استخرائی طریقہ ہی کہلاتا ہے، ٹھیک ہے. مثال سے اصطلاح کی طرف جانے والے طریقے یہ سیم ٹو سیم سینٹینس آپ کو اردو میتھڈولوجی میں ملے گا. ہمارے چینل پر اردو میتھڈولوجی کا ایک ویڈیو ہے جس میں تمام پریویس پیپرز کے اردو میتھڈ میں پوچھے گئے کوشچنس بتائے گئے جو ہمارے اسٹڈی مٹیریل میں موجود ہے. اگر آپ وہ ویڈیو نہیں دیکھے تو وہ ویڈیو دیکھیے گا، اس میں سیم سوال میں جو پوچھا گیا اسی طریقے سے وہاں پر اسٹڈی مٹیریل میں بتایا گیا، ٹھیک ہے. آپ لوگ استخرائی طریقہ یا استخراجی طریقے میں سے کوئی ایک طریقہ بھی اگر آپ یاد رکھ لیں گے تو دوسرا طریقہ خود بخود آپ کو یاد آ جائیں گے اور آسانی سے آپ ایگزام میں سوالات کے صحیح جوابات دے سکیں. اگر آپ سرسری مطالعہ کر کے جائیں گے تو وہاں ایگزام ہال میں آپ صحیح جواب نہیں چوز کر سکیں گے. جیسے ہم بچپن میں کہتے تھے نا کہ ہم پکا یاد کر لیے، تو اسی طرح سے ان دونوں میں سے کوئی ایک طریقے کو پکا یاد کر لیجئے گا تاکہ آپ کو ایگزام میں آسانی ہو. دونوں میں سے کوئی ایک طریقہ بھی یاد کر لے تو آپ کو فائدہ ہوگا کیونکہ دوسرا طریقہ اس کا اپوزٹ رہتا وہ آپ آسانی سے سمجھ جا سکتے، ٹھیک ہے. اس کو ڈیٹیل میں بھی پڑھ لیجئے گا اینڈ دین یہ بیٹس ٹائپ بھی یاد کر لیجئے گا کیونکہ یہ بیٹس میں سے ابھی آپ دیکھیں 4 کوشچنس پوچھے گئے. ایگزام میں آپ کنفیوز نہیں ہوگے کہ کون سے طریقے میں کیا آنا چاہیے. بہت سارے لوگ استخرائی طریقہ اور استخراجی طریقے میں کنفیوز ہو جاتے ہیں، اور یہ طریقے استخرائی طریقہ اور استخراجی طریقے سے اردو میتھ سائنس میتھڈ میں سوالات پوچھے جاتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ ٹیٹ اور ڈی ایس سی کے لیے موسٹ امپورٹنٹ ٹاپک ہے. اور اگر آپ کو ٹیٹ ٹی آر ٹی ڈی ایس سی کا اسٹڈی مٹیریل اکارڈنگ ٹو نیو سلیبس چاہیے تو رابطہ کر سکتے ہیں. رابطے کے لیے نمبر ڈسکرپشن باکس میں دیا گیا ہے اینڈ اسکرین پر بھی مینشن کیا گیا. آئی ہوپ کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئی تو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اینڈ کامنٹ سیکشن میں ٹیٹ اور ڈی ایس سی کے اکارڈنگ سوالات پوچھ سکتے ہیں. ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا. گڈ ٹیک کیئر. اللہ حافظ.